अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यन व आदमु बैनल माइ वत्तीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम आपके सामने एक बड़े अहम मौजू पर गुफ्तगू करेंगे और उसका उन्वान है घर के बर्बाद करने में औरत का किरदार। उन्वान से ही आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ये मौजू क्या है और इसमें क्या कुछ बयान किया जाएगा। देखिए, सास और बहू का झगड़ा जो है ये अरसे दराज से ये चला आ रहा है और मुख्तलिफ़ ख़ानदानों में हम ये झगड़े सुनते रहते हैं, देखते भी रहते हैं। आज हम इस पर यह गुफ्तगू करेंगे कि इसके असबाब क्या हैं और फिर इसका इलाज क्या है, क्योंकि माशरे में ये चीज़ बहुत ज़्यादा फैल चुकी है और आए दिन हमारे पास ये झगड़े आते हैं और अफसोस ये होता है कि औरत की ही वजह से औरत का घर बर्बाद होता है, बच्चों की ज़िंदगियां बर्बाद होती हैं और जो वो लड़का है, जो शौहर है उस औरत का, उसकी ज़िंदगी बर्बाद होती है। लेकिन किसी को इस सिलसिले में कोई ध्यान नहीं, कोई ख्याल नहीं कि किस तरह इस मसले को हल किया जाए। बहरहाल एक मसला ये है और इसका हल असबाब ये हम पेश कर रहे हैं। हो सकता है कि किसी के दिल को बात लग जाए और कोई अमल कर ले तो बहुत सों के घर बर्बाद होने से बच जाएं। सास और बहू का झगड़ा ये काफ़ी अरसे से चल रहा है और आप मुख्तलिफ़ ख़ानदानों में, इलाक़ों में, कबाइल में आप देखते रहते हैं और रोज़मर्रा के मामलात में भी हम देखते हैं कि ये चीज़ बहुत ज़्यादा आम हो चुकी है। इसके असबाब क्या हैं? सबसे पहली वजह यह है कि अगर हर सास अपनी बहू को बेटी की तरह समझे और हर बहू अपनी सास को माँ की तरह समझे तो आधे से ज़्यादा झगड़े, बल्कि मुकम्मल झगड़े ख़त्म हो जाएं। क्योंकि आप देखें ना, अगर सास बहू को बेटी की जगह समझेगी तो जिस तरह बेटी की गलतियों को नज़रअंदाज करती है उसकी भी गलतियों को नज़रअंदाज कर देगी। जिस तरह बेटी की तरबियत करती है उसकी भी तरबियत करेगी, उसको प्यार से, मोहब्बत से समझाएगी, डांटेगी नहीं। और अगर बहू सास को अपनी माँ की तरह समझे तो जिस तरह वो माँ का अदब करती है, एहतराम करती है, उसकी डांट को भी बर्दाश्त कर लेती है और उसके हुक्म को भी नहीं टालती, अगर यही चीज़ वो सास के साथ करे तो उसके दिल में भी इसकी मोहब्बत पैदा होगी और सास करे तो इसके दिल में उसकी मोहब्बत पैदा होगी। मेन वजह तो ये है। अब आइए दूसरी वजह जो हमने गौर किया। दूसरी वजह यह है कि अगर किसी सास पर इब्तिदा में, यानी जब वो बहू थी, उस पर जुल्म हुआ, उसकी सास ने उस पर सख्ती की, मजालिम किए, जो भी कुछ उसके साथ किया, तो सास बनने के बाद वो उसी तारीख को दोबारा दोहराना चाहती और सोचती है कि जो मेरे साथ हुआ वो इसके साथ भी हो। मैंने जब इतनी मुश्किल में ज़िंदगी गुजारी, इस तरह मैंने किया, इस तरह दिन रात काम किया, अब इसको क्यों नौकरानी मिल गई, ये आराम से काम से अलग बैठी है और नौकरानी काम कर रही है, ये आराम कर रही है। जब मैं सारा दिन काम करती थी, भाई वो वक्त अलग था, ये वक्त अलग है। माहौल का फ़र्क होता है, वक्त का फ़र्क होता है और माशी मामलात का फ़र्क होता है। हो सकता है कि जब उसकी शादी हुई हो तो उसके शौहर के पास इतने वसाइल ना हो कि वो कोई नौकरानी रख सके, और अब इसके बेटे की शादी हुई तो इसके पास इतने वसाइल हैं, लेकिन ये उसी तारीख को दोहराना चाहती है कि कोई नौकरानी नहीं रखनी, कुछ नहीं करना है, इसी को काम करना है। क्या है वो बीमार हो, क्या है वो परेशान हो, क्या है वो ज़हनी अजियत में हो, कैसी हालत हो, नहीं उसको काम करना, तो उसी तारीख को दोहराया जाता है। अगर ठंडे दिल से सोचा जाए कि वक्त बदल गया है, माशरे की कदरें बदल गई हैं, हालात बदल गए हैं, अगर आपने ज़िंदगी इस तरह गुजारी तो आप दूसरे की ज़िंदगी को क्यों अजीरन बनाना चाहती, दूसरे पर क्यों सख्ती करना चाहती? ये दूसरी वजह। तीसरी वजह कि जब बेटे की शादी होती है तो जाहिर है उसकी मोहब्बत दो जगह बढ़ जाती। पहले वो ऑफिस से आता था तो सीधी माँ के पास जाता था,
सलाम करता था, ये जो भी उसके साथ बैठता था, चाय पीता था, खाना खाता, जो भी। लेकिन अब शादी हो गई तो जाहिर है उसको बीवी के पास भी जाना है, उसको भी वक्त देना है। ये चीज़ जो है ये सास से बर्दाश्त नहीं होती, और वो सोचती है कि इसने मेरे बेटे को छीन लिया। अब इसमें अगर बेटा समझदार हो तो वो फिर दोनों को बैलेंस करके चलता है, माँ के पास भी वक्त और बीवी के पास भी वक्त। अच्छा, सास ये करती है कि क्योंकि उसकी गैर मौजूदगी में सिर्फ ये दोनों ही हैं, तो उसके आने के बाद झूठी सच्ची बातें अपने बेटे को लगाती है, उसको बताती है, इसने ये किया, इसने ये किया, उसने ये किया। अगर वो कच्चे कानों का है, यानी समझदार नहीं है, कोई उसने तस्दीक नहीं की, वो सीधी माँ की बात सुनकर आते ही बीवी पर बरस पड़ता है, उस पर जुल्म सितम भी करता है, मारपीट भी करता है। इधर वो मारपीट करता है, उधर सास के दिल को सुकून मिल जाता है। और बाज़ औक़ात यहाँ तक होता है कि वो कहती है इसको जाओ मैं के छोड़ के आ जाओ, और वो छोड़कर आ जाता है। इतना यानी वो बेअक़ल होता है, और माँ के कहने में इतना ज़्यादा फर्माबरदार होता है कि माँ के हुक्म के आगे बीवी के हुकूक़ को सबको फरामोश कर देता है। हालांकि उस पर माँ का भी हक़ है, उस पर बीवी का भी हक़ है, और माँ को भी चाहिए कि जब उसकी शादी हो गई तो उसको थोड़ा सा रिलीफ दे, और ये सोचे कि इसको अब बीवी को भी वक्त देना है, उसका हक़ है इसके ऊपर, शरई तौर पर भी हक़ है, लेकिन ये कोई नहीं सोचता। अच्छा, इसका सबसे ख़तरनाक पहलू जो है वो ये है कि अगर औलाद नहीं है और इसने माँ के कहने में आकर बीवी को छोड़ दिया तो बात तो गलत है, लेकिन अभी औलाद नहीं है। ऐसी सूरत हाल भी हमारे सामने आई, और ऐसे केस अभी भी हमारे सामने हैं। यानी ये सुनी सुनाई बात मैं नहीं कर रहा, ये मुशाहिदे की बात, कि 2 या 3 बच्चे हो गए और माँ ने कहा इसको घर छोड़ाओ, मैं नहीं चाहती कि ये यहाँ पर रहे, और उसने मारपीट की और छोड़ दिया। और सबसे बड़ा जुल्म ये है कि बच्चों को रख लिया, माँ को छोड़ दिया। अब आप गौर कर सकते हैं कि माँ की बच्चों के साथ अटैचमेंट, उसकी मोहब्बत, उसकी ममता, उसकी तड़प कितनी ज़्यादा होती, माँ कितनी ज़्यादा बच्चे से मोहब्बत करती। और मुझे हैरत हुई कि एक केस मेरे पास आया कि 1.5 साल का बच्चा वो उसकी सास ने छीन लिया, और शौहर ने भी कुछ नहीं कहा, और कहा कि इसको घर से निकाल दो, वो तुम्हारी बीवी है, वो तुम्हारी बच्चों की माँ है, उसने अपने खून से उसकी परवरिश की, अपने दूध पिला के उसकी परवरिश की। 1.5 साल का बच्चा, उसकी क्या उम्र होगी, क्या उसको माँ की ज़रूरत नहीं? लेकिन वो औरत अपने अना की खातिर कि इसको अजियत देनी, इसको तकलीफ देनी, इसको छोड़ के आ जाओ, और वो साहब बहादुर माँ के इतने फर्मा बरदार हैं कि जो माँ ने कहा फ़ौरन जाकर छोड़कर आ गए। ये नहीं सोचा कि उस बच्चे की तरबियत कौन करेगा। क्या सास माँ की जगह हो सकती? बल्कि सास क्या, कोई भी दुनिया की औरत माँ का मकाम, माँ की जगह कभी नहीं ले सकती। ये सब जानते हैं, ये एक फैक्ट है, एक हकीकत। माँ जितनी मोहब्बत करती है कोई नहीं कर सकता। कोई कितनी ही मोहब्बत जताए, नहीं मैं इसको पाल लूँगी, मैं मोहब्बत कर लूँगी, सब झूठ है, सब मकर है, फरेब है, धोखा है। माँ की तरह कोई मोहब्बत बच्चे से नहीं कर सकती। और ये मुशाहिदे की बात है। मुझे अफसोस हुआ जब ये बात मेरे इल्म में आई कि 1.5 साल का बच्चा उस जालिम औरत ने उस बहू से छीन लिया, अब खुद उसकी परवरिश कर रही है कि इसको मैं तड़पाऊंगी, और दूसरे जो 2 बच्चे 4 साल और 3 साल की उम्रों के या 2 साल की उम्रों के, उनको छीन लिया। दिल को तस्कीन पहुंच रही है कि मेरी जो बहू है उसको अजियत हो रही। और वहां यह है कि वो गरीबी है, कोई उनके घर में ऐसा नहीं कि जो जाके बात करे, और ये बिल्कुल फिरौन बेसामा बनकर। और शौहर जो हैं वो बड़े नेक मुत्तकी परहेजगार, नमाजें भी पढ़ रहे हैं, हाफिज कुरान भी हैं, कुरान भी सुना रहे हैं, और साथ में बीवी पर ये जुल्म भी हो रहा। क्या ये नमाजें उनके काम आएंगी? क्या ये कुरान सुनाना उनके काम आएगा? क्या ये जुल्म व सितम जो सास कर रही है ये क़यामत में इससे सवाल नहीं होगा? क़यामत तो दूर की बात है, दुनिया ही में अल्लाह तबारक व तआला दिखा देता है। मकाफात अमल है। आपने एक माँ से उसका बच्चा छीन लिया, उसकी ममता को तड़पाया, आपने उसके दिल को अजियत दी, तो आप ज़रा सा गौर करें, क्या अल्लाह तबारक व तआला इंसाफ नहीं करे? एक बुजुर्ग से किसी ने कहा मुझे नसीहत कीजिए। कहा नहीं तुम्हें नसीहत की ज़रूरत नहीं। कहा नहीं हुजूर मुझे नसीहत कीजिए। अच्छा, अगर तुम वाकई चाहते हो कि तुम्हें नसीहत की जाए तो बताओ अमल करोगे? क्या जी हुजूर जो कुछ आप कहेंगे मैं बिल्कुल पूरी तरह इस्तिकामत के साथ इस पर अमल करूँ। अब सुनिए उन्होंने क्या फरमाया।
بس اس بات کا خیال رکھو کہ کوئی بھی تمہاری شکایت اللہ سے نہ کرے۔ غور کیجئے کتنا بڑا جملہ ہے اور کتنی بڑی بات ہے اگر آپ اس کی گہرائی میں جائیں۔ اس بات کا خیال رکھو کہ کوئی بھی تمہاری شکایت اللہ کی بارگاہ میں نہ کرے۔ مطلب کیا ہے؟ تم سے کوئی عمل ایسا سرزد نہ ہو کہ کسی کا دل دکھ جائے، کسی کی دل آزاری ہو، کسی کی بے عزتی ہو، کسی کی عزت نفس مجروح ہو، کسی کے حقوق پامال ہو، کوئی بھی ایسا عمل نہ ہو۔ ظاہر ہے ایسا عمل ہوگا تبھی تو وہ شکایت کرے گا، اور شکایت کون کرتا ہے؟ مظلوم، بے سہارا، جس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا، اس کو پتا ہے کہ مجھے کوئی بھی حق دلانے والا نہیں ہے، ظلم ہو رہا ہے، تو پھر اس کی آہ جو ہے سیدھی اللہ کی طرف، آسمان کی طرف جاتی، اور وہ آہ جو دل سے نکلتی ہے بددعا کی صورت میں، اسی وقت خالق کائنات کی بارگاہ میں پہنچتی ہے، اور پھر وہ جو انتقام لیتا ہے تو پھر اس کے انتقام سے، اس کے غضب سے دنیا کی کوئی طاقت بچانے والی نہیں ہے۔ اور ایسی چیزیں ہمارے مشاہدے میں ہیں کہ اگر کسی عورت نے کسی عورت پر ظلم کیا، کیا ہے وہ بہو ہو یا کوئی بھی ہو، تو کیا ہوا؟ مرتے وقت جان اٹک گئی، جاکنی کے وقت، نزا کے وقت۔ کتنے واقعات ایسے ہمارے سامنے ہیں، مکافات عمل دنیا میں۔ ڈاکٹروں نے کہا اس پر ہم کچھ نہیں کر سکتے، یہ تو اللہ کا معاملہ ہے۔ حکیموں نے کہہ دیا، بڑے بڑے لوگوں نے کہہ دیا، بڑے بڑے بزرگوں نے کہہ دیا اس سے کسی پر ظلم ہوا ہے، لہذا اس کا معاملہ تو صرف اللہ کے بارگاہ میں ہے۔ اگر یہ معافی مانگ لے، اللہ تعالیٰ معاف کر دے تو پھر ہو سکتا ہے۔ اور حقیقت ہے کہ جب اس کا غضب نازل ہوتا ہے اور اس کی پکڑ ہوتی ہے تو کوئی بھی بچانے والا نہیں ہے، نہ کوئی ولی بچا سکتا ہے، نہ ڈاکٹر، نہ حکیم، کوئی اس کا علاج بھی نہیں کر سکتا، کوئی اس کو اللہ کے غضب سے بچانے والا نہیں۔ پھر کیا ہوا؟ اللہ کے ایک ولی نے کہا اگر تم لوگ جانتے ہو کہ اس سے کسی پر ظلم ہوا ہے، کیونکہ وہ تو ایسی کیفیت میں تھی کہ اس کی جان اٹک گئی تھی، نہ وہ بول سکتی تھی، نہ ہل سکتی تھی، لیکن تڑپ رہی ہے، جان بھی نہیں نکل رہی، جان اٹک گئی حلق میں۔ آپ دیکھیں کتنی سخت اذیت ہے۔ تو انہوں نے کہا اگر تم جانتے ہو تو جا کر اس کو لاؤ، وہ اس کو معاف کر دے، اس کی جان نکل جائے گی۔ تو لوگوں نے کہا دور کیوں جاتے ہو، اس نے تو اپنی بہو پر ظلم کیا تھا، اس کو لے آؤ۔ سب جانتے تھے، اور کسی کی بات اس نے نہیں مانی تھی، نہ شوہر کی مانی، نہ کسی کی مانی، خاندان کے بڑوں بڑوں کو ذلیل کر کے نکال دیا، اور بہو پر وہی ظلم، ستم، زیادتی کرتی رہی۔ اس کو لے کر آئے، اس نے آ کر کہا کہ میں نے معاف کیا، میرے خدا نے معاف کیا۔ آپ یقین کریں کہ اسی وقت اس کی روح پرواز کر گئی۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کی پکڑ۔ تو یہ ہم اس لیے بتا رہے ہیں کہ سنی سنائی بات نہیں ہے، یہ مشاہدے کی بات ہے۔ اگر کوئی عورت اس طرح ایسا ظلم کر رہی ہے، اسے چاہیے اللہ کے غضب سے ڈرے۔ وہ یہ سوچتے ہیں کہ نہیں بیٹا میرے حق میں ہے، شوہر میرے حق میں ہے، سارے خاندان میرے حق میں ہے، میں جو چاہوں کر سکتی ہوں، میں جس طرح چاہوں اس کو اذیت دوں۔ 1.5 سال کا بچہ اس سے چھین کر خود پال رہی ہیں، 4 سال 5 سال کے بچے چھین کر خود پال رہی ہیں، ماں کو تڑپا دیا، 6 مہینے گزر گئے، سال گزر گئے، بچوں کی شکل اس نے نہیں دیکھی۔ غور کرو، تمہارا بیٹا جو جوان ہے اگر وہ تم سے چھن جائے تب کیا ہوگا؟ تم نے جو 1.5 سال کا بچہ چھینا، اگر جوان بیٹا تم سے چھن جائے۔ اور خالق کائنات بعض دفعہ ایسا انتقام لیتا ہے کہ وہ پھر بالکل ہی چھین لیتا ہے، دنیا سے ہی اٹھا لیتا ہے۔ پھر کیا کرو؟ اس لیے ہم نے اس موضوع کو اس لیے اپنا عنوان سخن بنایا، گفتگو کا موضوع اس لیے بنایا کہ یہ معاشرے میں آج کل یہ چیز ہو رہی ہے، اور آپ دیکھیں کہ 3 زندگیاں برباد ہوتی ہیں، 3، مرد کی زندگی، عورت کی زندگی اور بچوں کی زندگی۔ سب سے زیادہ اثر بچوں کی زندگی پر پڑتا۔ لڑکا جو ہے وہ شادی کر لے گا، لڑکی کی شادی میں مسئلہ ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں نہیں بچے ہم شادی نہیں کر رہے۔ اگر بالفرض آپ یہ سوچیں کہ اس نے شادی کر بھی لی، کسی طرح اس کی شادی ہو گئی، بچوں کا کیا ہوگا؟ جو دوسرا شوہر ہے وہ بچوں کو رکھنے میں تیار نہیں، اور اگر رکھ لیا تو سوتیلا باپ ہے، ظلم و ستم کر رہا ہے۔ بچوں کو باپ کا پیار نہیں ملا، تربیت میں کمی رہ گئی، تربیت میں کمی رہ گئی تو وہ باغی ہو گئے، معاشرے سے انہوں نے بغاوت کر دی، کتنے مسئلے پیدا ہو گئے۔ صرف ایک عورت کی انا نے 3 زندگیوں کو برباد کر دی۔ اس لیے سوچئے، غور کریں، سمجھیں،
وہ عورتیں اگر سن رہی ہیں تو وہ سوچیں، غور کریں، اللہ کے غضب سے ڈریں، اور یہ سوچیں کہ کوئی تمہاری شکایت اللہ سے نہ کرے۔ اس لیے، اور خاص طور پر ایک اور بات میرے ذہن میں آئی، اور وہ یہ ہے، بات کہنی تو نہیں چاہیے لیکن یہ کہ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ بات اس قسم کے 2 یا 3 کیس ہمارے سامنے آئے، اور وہ بات یہ ہے کہ اگر کسی کا ایک بیٹا ہو تو اسے چاہیے کہ اس کی شادی نہ کرے۔ اب آپ سوچیں گے کہ یہ کیا بات ہوئی، کہ آپ نے فتویٰ دے دیا کہ ایک بیٹا ہو شادی نہ کریں، کیوں نہ کریں؟ دیکھیے، بات کہنی تو نہیں چاہیے لیکن میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایسے 2 یا 3 کیس میرے سامنے آئے، لڑکیاں ڈھونڈ رہی کہ نہیں یہ لڑکی چلا گئی ہے، مجھ سے میرے بیٹے کو چھین لے گی، یہ ذرا ہوشیار لگتی ہے، یہ چھین لے گی، کتنے رشتے دیکھے اور کینسل کر دیے۔ وہ بیچارہ بیٹھا ہوا، اس کی عمر گزر رہی، اور اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں بھی نقصانات ہوتے ہیں۔ جب اس کی وقت پر شادی نہیں ہوئی، عمر نکل گئی، بعد میں کوئی لڑکی دینے کے لیے تیار نہیں، صرف ماں کی وجہ سے، اور اگر ملی تو پھر ایسے ہی ملی۔ اور یا پھر یہ ہوا کہ اگر اس کی شادی ہوئی تو پھر ماں نے کہا یہ تو میرے بیٹے کو چھین لے گی، وہ الٹی سیدھی باتیں اس کی طرف سے لگا کر اس کو پٹواتی ہے، اس پر ظلم کراتی ہے، یا اس کو میکے بٹھا دیا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی اس کی داد رسی فریاد رسی سننے والا نہیں ہے۔ یہ سب ایک عورت کی وجہ سے ہو رہا۔ اگر تمام عورتیں، خصوصاً جو ساس ہیں، اپنی بہوؤں کو اپنی بیٹی کی جگہ سمجھیں، اور جتنی بھی بہویں ہیں اپنی ساس کو اپنی ماں کی طرح سمجھیں۔ ماں ڈانٹتی ہے نا، برداشت کرتے ہیں، ساس کی بھی برداشت کر لیں۔ اگر کوئی وہ ایسا حکم دے رہی کہ جو آپ نہیں چاہتے لیکن آپ کر لیں تاکہ اس کی حکم عزولی نہ ہو اور وہ یہ نہ سمجھے کہ میرا حکم ٹھکرایا گیا۔ بہت ساری چیزیں ہیں، اور ساس کو چاہیے کہ وہ اگر دیکھتی ہے کہ یہ وقت بیوی کے ساتھ گزار رہا ہے اور اس کی طرف سے اس کو غلط بات لگاتی ہے تو آپ بیٹھ کر صلح کر لیں، بیچ میں بیٹھ کر بات کر لیں۔ بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں اس مسئلے کے حل کے لیے، لیکن ہم یہ بتا رہے ہیں کہ اس سے معاشرے میں جو بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ ایسی صورتحال میں اکثر مردوں نے بیویوں کو طلاق دے دی، جن کے 2 یا 3 بچے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے، صرف ماں کی وجہ سے۔ اب غور کریں، صرف ماں کی، اس کی انا کہ میں اس کو نہیں بسنے دوں، اس گھر میں یہ نہیں آ سکتی۔ تو سوچنے کی بات ہے، جب نہیں آ سکتی تو آپ لے کر کیوں آئے؟ بھائی آپ کو اگر بیٹے کو سینے سے لگا کے رکھنا تھا تو اس کی شادی کیوں کی تھی؟ اور شادی کی ہے تو ظاہر ہے وہ حقوق ادا کرے گا بیوی کے، اس کی محبت بٹے گی۔ ماں کی محبت اپنی جگہ ہے، بیوی کی محبت اپنی جگہ۔ اگر اس نے بیوی پر خرچ کر دیا تو ماں ناراض ہے، اگر اس کو گھمانے کے لیے لے گیا تو ماں ناراض ہے، اگر اس کو کپڑے دلوا دیے تو ماں ناراض ہے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، اس پر جو جو حقوق ہیں وہ حق اسے ملنے چاہیے، اور اگر آپ اس کے حقوق ملنے میں رکاوٹ بنیں گی تو قیامت میں جواب دہ ہوں گی، اور قیامت تو دور کی بات ہے، اسی دنیا میں مکافات عمل ہوگا۔ اور بہت سی جگہ ایسا بھی دیکھا گیا کہ جن عورتوں نے اپنی بہوؤں کے ساتھ یہ کیا، ان کی بیٹیوں کے ساتھ بھی یہی ہوا، وہاں بھی یہی ہو رہا۔ پھر چیخو پکار کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے، ہم نے کیوں کون سا گناہ کیا، ہم نے کون سی خطا کی۔ ذرا سا اپنے اوپر غور کرو، اپنا محاسبہ کرو، دیکھو تم کیا کر رہی ہو، جیسا کرو گی ویسا پھل۔ اگر نیک عمل تو پھر اس کی جزا، اور اگر برا عمل تو اس کی سزا۔ تو بعض اوقات تو اسی دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ دکھا دیتا ہے، اسی کو کہتے ہیں مکافات عمل، یہیں پر ہی سب کچھ نظر آ جاتا ہے۔ لیکن افسوس ہم اتنے غافل ہیں کہ ہم اس کو سمجھتے نہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب، اس کے انتقام، اس کی پکڑ، ان بطش ربک لشدید، قرآن کہتا ہے تمہارے رب کی پکڑ بہت سخت ہے، اگر وہ پکڑ لے تو دنیا کی کوئی طاقت چھڑا نہیں سکتی، اور جس کی رہائی اس کی طرف سے ہو جائے اسے پھر کوئی پکڑ نہیں سکتا، کوئی اسے سزا نہیں دے سکتا۔ تو اس کے جو اسباب ہیں وہ ہم نے آپ کو بتا دیے، اور اس کا جو حل ہے، سب سے پہلا حل تو یہی ہے جو ہم نے ابتدا میں ذکر کیا کہ ہر ساس بہو کو اپنی بیٹی کی طرح سمجھے اور اسی کی طرح اس کی تربیت کرے، اس کے ساتھ رہے، اور ہر بہو اپنی ساس کو ماں کی طرح سمجھے، ماں کا درجہ دے۔ اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اگر بیوی شوہر کی ماں کو، باپ کو گالیاں دے تو ادھر شوہر بھی اس کے ماں باپ کو گالیاں دیتے، وہ تو دونوں طرح ہیں۔
अगर आप चाहते हैं आपके वालिदैन की इज्जत की जाए तो आप भी इज्जत करें। शौहर चाहता है मेरे माँ बाप की इज्जत की जाए, लेकिन बीवी के माँ बाप को गालियाँ दे रहा है तो कैसे होगा? आप उनके माँ बाप की इज्जत करें, वो आपके माँ बाप की इज्जत करें। आप उनका एहतराम करें, वो आपका एहतराम करें। वो भी माँ बाप के बराबर है, सास ससुर जो हैं ये भी माँ बाप के बराबर है। और ऐसी सूरत हाल में जहाँ पर जिन खानदानों में ऐसा है कि उन औरतों ने अपनी बहुओं को बसने नहीं दिया, ख़ानदान के बड़ों को चाहिए कि वो बैठकर उनको समझाएं, उनको खुदा का खौफ दिलाएं, और अगर वो मैके में बैठी हैं तो उनको घर पहुंचा दें। और ऐसी औरतों के लिए हमारा मशवरा ये है कि वो अपने बच्चों की शादी ही ना करें, अपनी भी ज़िंदगी बर्बाद करें, उसकी भी ज़िंदगी बर्बाद करें, और तीसरी की भी, यानी जो बहू है उसकी भी ज़िंदगी बर्बाद करें। और अगर बच्चे हो गए तो फिर उनकी भी ज़िंदगी बर्बाद। और आप याद रखें कि माशरे में जो बेराहरवी फैल रही है, बच्चों को बाप का प्यार नहीं मिलता या बच्चों को माँ का प्यार नहीं मिलता, तो वो खुदसर हो जाते, ज़िद्दी हो जाते, फिर वो तालीम की तरफ तवज्जो नहीं देते, और अगर तालीम हासिल नहीं करते तो फिर उल्टे सीधे काम वो करते हैं। आजकल तो मोबाइल है जिसमें सारे खुराफात मौजूद हैं, उसमें अगर लग गए या किसी और गलत सोसाइटी में पड़ गए तो वो फिर माशरे के लिए नासूर बन जाते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि उन बच्चों की ज़िंदगी बचाने के लिए और उस औरत की ज़िंदगी को खुशगवार बनाने के लिए अभी से हम कोशिश करें, और ये खुसूसन वो औरतें कोशिश करें जिनके बच्चों की शादियां हुई हैं, जो सासें बन गई हैं, कि तवाज़ुन कायम रखें, अदम तवाज़ुन का शिकार ना होने दें। शौहर को चाहिए माँ की मोहब्बत, बीवी की मोहब्बत, दोनों की मोहब्बत है, जाहिर है, ना इसको आप छोड़ सकते हैं ना उसको छोड़ सकते हैं, लेकिन तवाज़ुन बरकरार। और ऐसी सूरत हाल में ये ना हो कि एक को छोड़कर आप दूसरे की तरफ चले जाएं। माँ बाप को छोड़ दिया और बीवी को लेकर अलग घर में चले गए कि हम तो सुकून से हैं, उधर माँ आपके लिए तड़प रही है, ये भी गलत है। और माँ अगर चाहे कि बीवी को छोड़ दे मेरे पास आ जाए तो ये भी गलत है। इसलिए अदम तवाज़ुन का शिकार जब भी कोई होगा, ये खराबी पैदा होगी, ये बुराई पैदा होगी, ये मसाइल पैदा होंगे। तो इस मसले पर बड़े गौर और फिक्र करने की ज़रूरत है, औरतों को भी मर्दों को भी, और जो ख़ानदान के बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, जिन ख़ानदानों में जमाते हैं, उनको चाहिए कि इन मसाइल पर ख़ास तौर पर गौर करें। और अगर कोई खुदसर औरत ऐसी है जो किसी की बात नहीं मानती तो उसका बिल्कुल बाइकआउट किया जाए, उससे मिलना जुलना, रहना सहना, बातचीत करना, हर किस्म का बाइकआउट किया जाए और मना कर दिया जाए कि इस औरत से ना मिला जाए, और उसके बेटे के घर को, उसके बहू के घर को बसाया जाए। कितने केस ऐसे हमारे पास हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, अपनी अना को, अपनी ईगो को ख़त्म करने की तौफीक अता फरमाए, और दूसरों के लिए राहत, खुशी, आराम, ये तमाम चीज़ें देने की तौफीक अता फरमाए कि हमारी ज़ात से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे, किसी की दिल आज़ारी ना हो, किसी का दिल ना दुखे, किसी को परेशानी ना हो, सबको आराम और सुकून हो, ताकि कोई हमारी शिकायत अल्लाह से ना करे, बल्कि उसकी दुआएं हमारे लिए हों। जब अल्लाह की बारगाह में उसकी दुआएं हमारे लिए होंगी तो फिर आप देखें खालिक़ कायनात कितनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस्तिकामत के साथ अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।